अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रज़ा हाशमी। आप देख रहे हैं लाहौर 42 न्यूज़। नाजरीन, तहरीक इंसाफ एक फैशिस्ट पार्टी है, फिस्ताई पार्टी है, और ये फैशिस्ट पार्टीज़ जो हैं वो झूठ बोले बगैर रह नहीं सकती। उनका जो वजूद है वो मुसलसल झूठ बोलने में, लोगों को गुमराह करने में और ऐसे बयानिए घड़ने में जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं, उसी के अंदर ही उनकी बका जो है वो पिना होती है, मुज़म्मिर होती है। तहरीक इंसाफ जब से खान साहब को धचका पहुँचा है, वो अपने इक़्तिदार से फारिग हुए हैं, तब से ये जो झूठ बोलने की मशीन है इसके अंदर शिद्दत भी आ गई है। और इनका जो वोट बेस है वो इनके यूथ थियोलॉजी का जो स्कूल, जिसको ये ऊपर ये अपने नैरेटिव्स को चढ़ाते हैं और अपने नैरेटिव्स को जो है वो कामयाब करवाते हैं, वो भी चूँकि चार्ज्ड है क्योंकि उसको लग रहा है कि जनाब उनका अपना कोई पर्सनल लॉस हो गया, तो वो इस किस्म के बयानिए बना रहे हैं कि जैसे इमरान खान साहब का जो पिछला दौरे हुकूमत था वो बहुत ही ज़बरदस्त था, और वो जब यहाँ से गए हैं इमरान खान साहब, तो पता नहीं के अकाउंट्स के अंदर क्या क्या कुछ डालकर चले गए हैं। मैं आपको कुछ तफसीलात अब एक सामने आनी शुरू हो गई हैं। इमरान खान साहब का जो पीटीआई का सोशल मीडिया जो प्रोपेगेंडा विंग है, वो ये मुसलसल कह रहा है कि जनाब इमरान खान साहब जो हैं उनकी हुकूमत इतनी कामयाब थी कि वो जब गए तो 22 अरब डॉलर जो हैं वो छोड़ कर गए हैं पाकिस्तान के अकाउंट के अंदर। पहली बात तो ये है कि ये पाकिस्तान के जो करंट अकाउंट है उसकी बात हो रही है, और वो वहाँ पे उनका कहना ये है कि जनाब ये 22 अरब डॉलर जो है उसको छोड़ गए, जबकि फैक्ट्स ये कहते हैं, अदादोशुमार ये कहते हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत इतना कुछ नहीं छोड़ कर गई। मिसाल के तौर पे इमरान खान साहब की हुकूमत 22 अरब तो छोड़िए, 20 अरब भी नहीं, 17 अरब भी नहीं, तकरीबन 11 अरब डॉलर के करीब जो है वो रकम जो इनके जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो इस टाइम पाकिस्तान के अकाउंट्स के अंदर मौजूद हैं। जो अदादोशुमार स्टेट बैंक के हैं, ख़ुद रज़ा बाकिर साहब के चलने वाले स्टेट बैंक के अदादोशुमार के मुताबिक, अगर मैं ये मेरे सामने है, मैं आपको अगर बता सकूं कि 1 अप्रैल को, यानी ये जब महीना शुरू हुआ था, तो स्टेट बैंक के जो पास ज़र मुबादला के ज़खायर 11.31 अरब डॉलर थे, और कमर्शियल बैंकों के ज़खायर 6.15 अरब डॉलर थे। और मजमूई तौर पर अगर ये मिक्स कर लें, इन दोनों को ऐड कर लें, तो ऐड करने के बाद 17.47 अरब डॉलर के ये असासे यहाँ पर बनते हैं। 25 मार्च को जब ये हुकूमत अभी चल रही थी, अभी ये हुकूमत जो है वो उसने उस तरह की कलाबाजियाँ और पलटियाँ खानी शुरू नहीं की थी, तब को अगर हम देखें तो ये तकरीबन जो आपके डॉलर्स थे ये 11.31 के करीब पहुंच चुके हुए थे। 25 मार्च को ये डॉलर तकरीबन 2.915 की कमी के बाद 12.04 पर आ गए थे। कहाँ से ये डाउनफॉल होना शुरू हुआ? ये होना शुरू हुआ कि 4 मार्च को, यानी जो मार्च का महीना है, 4 मार्च को ये जो डॉलर थे तकरीबन 22 अरब के करीब थे। 22 अरब जो डॉलर थे, इनमें से 16 अरब जो हैं वो स्टेट बैंक के पास थे, और तकरीबन 6.25 अरब जो है वो दूसरे बैंकों के पास थे। 4 मार्च के बाद ऐसा डाउनफॉल शुरू हुआ, शायद जो इस मुल्क के वो फैसला साज हल्के हैं जिनको ये पता लग गया था कि अब इमरान खान साहब ने नहीं रहना, और उनमें से कई लोग तो इमरान खान साहब को फंड करते रहे थे, तो इमरान खान साहब ने हो सकता है उनको ख़ुद भी बता दिया कि काका हालात जो हैं वो हमारे ख़राब हैं। तो 4 मार्च के बाद से मरकज़ी बैंक के जो ज़खायर थे ये कम होते होते 11 मार्च को ये तकरीबन 15 अरब डॉलर के करीब पहुंच गए टोटल, और तकरीबन 15.83 अरब डॉलर थे। 18 मार्च को ये मज़ीद 14.96 डॉलर पर पहुंच गए, तकरीबन इसमें 86 करोड़ की कमी हुई। 25 मार्च को ज़र मुबादला के जो ज़खायर थे इनके अंदर जो तकरीबन 3.25 अरब डॉलर की कमी हुई। ये देखें, 10 दिन के अंदर, 7 दिन के अंदर, 10 दिन के अंदर इतनी बड़ी कमी हो रही है, इतनी बड़ी जो है वो लीकेज हो रही है, ब्लीडिंग हो रही है आपके फॉरेन रिज़र्व की, कि यूँ लगता है जैसे हुकूमत मार्च के महीने से एग्जिस्ट करना ही बंद हो गई थी। कोई रेगुलेटरी मैकेनिज्म नहीं था, कोई चीज़ नहीं थी। तो 4 मार्च से लेके 25 मार्च तक हम देख रहे हैं कि जनाब तकरीबन ये डॉलर 12 अरब डॉलर के आसपास पहुंच चुके हुए थे, और जब 1 अप्रैल तक ये डॉलर जो हैं वो 11.31
ارب ڈالر رہ گئے تھے. یہ اسٹیٹ بینک کے اعداد و شمار ہیں, یہ کوئی نون لیگ کے یا کسی اور نہیں ہے, کسی اور جگہ سے اٹھائے ہوئے یہ اعداد و شمار نہیں ہے, بلکہ یہ بڑی واضح سی بات ہے کہ اسٹیٹ بینک یہ بتا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی اپنی حکومت کے آخری مہینے کے اندر تقریباً 11 ارب ڈالر جو ہے وہ لیک ہوئے ہیں. سو عمران خان صاحب کو اس بات پر اکاؤنٹیبل کرنا چاہیے کہ ایک ایسی گورنمنٹ جو ایک ماہ کے اندر اتنی بڑی لیکیج کروا گئی ہو, وہ گورنمنٹ نے کیوں ایسا کیا؟ کیا اس کے اندر کوئی کلین تھی, کوئی میل جول تھا؟ بیٹھنے کا ٹائم ہو چکا ہے, کیونکہ کوئی ایکسٹرنل فیکٹر تو ہے نہیں, آپ نے کوئی بڑی قسطیں تو ادا کی نہیں, کوئی بڑی امپورٹ پالیسی تو آپ کی چینج ہوئی نہیں, تو ڈالر کی جو آؤٹ فلو ہے وہ ہونا نہیں چاہیے جتنا بڑا آؤٹ فلو آج جو ہے وہ یہ میں نے آپ کو ایک مہینے کے اندر یہ کر کے دکھایا. تو پہلی بات تو یہ کہ مزید جھوٹ خلیفہ اخیر المومنین کا, ایک امیر المومنین ہوتے ہیں, یہ اخیر المومنین تھے, ان کا ایک اور جھوٹ کہ ہمارے پاس 22 ارب ڈالر تھے. 22 ارب ڈالر نہیں تھے, 11 ارب ڈالر تھے, اور اتنے تو جو ذخائر ہیں وہ عمومی طور پر جو ہے وہ حکومتیں چھوڑ کر جایا ہی کرتی ہیں, کوئی اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے. دوسری جو بڑی جھوٹی جو بات جو اس وقت چل رہی ہے وہ یہ کہ شہباز شریف گورنمنٹ آنے کے بعد سے جو ہے وہ چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں, اور چینی مہنگی ہو گئی ہے, اور یوٹیلٹی اسٹور جو ہے وہ اس کی جو چیزیں ہیں وہ مہنگی ہو گئی ہیں, جبکہ ایسا نہیں ہے. کوئی بجٹری ایکشن نہیں لیا گیا ابھی تک, کوئی بھی ایڈمنسٹریٹو ایکشن ابھی تک نہیں لیا گیا جو اپنے شہباز شریف صاحب ہیں ان کی جانب سے, سوائے اس کے کہ انہوں نے چیزوں کو کم کرنے کی بات کی ہے. تو یہ جو چیزیں طے ہوئی تھیں ریٹ بڑھانے کی اور باقی یوٹیلٹی اسٹور کی چیزوں کی, چینی کی, یہ پچھلی گورنمنٹ اس کو طے کر کے گئی تھی اور اس کی اس وقت امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے. جی, شہباز شریف کو یہ ضرور کرنا چاہیے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کے معاملات دیکھیں, اگر وہ اس کے اندر انٹروین کر کے چیزوں کو ٹھیک کر سکتے ہیں تو ضرور کریں, ورنہ یہ پچھلی جو حکومت ہے یہ اس کا کباڑہ ہے جو آپ کو اور ہمیں برداشت کرنا پڑ رہا ہے. سو یہ جو اسٹرن تحریک انصاف کی حکومت جھوٹ پہ جھوٹ اور پھر جھوٹ پر جھوٹ بولے جا رہی ہے, ایک جانب امریکی سازش, دوسری جانب اب یہ بھی بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جناب اکانومی بھی ہم بہت اچھی چلا رہے تھے, یہ تو ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی. امریکی سازش کا جو جھوٹ ہے وہ تو پیوٹن نے جتنی وارملی شہباز شریف کو ویلکم کر لیا, اور چائنا نے جس طریقے سے ان کے آمد کے اوپر جو ہے وہ بگل بجانے شروع کر دیے ہیں, وہیں سے آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ وہ بھی ایک جھوٹ کا پلندہ تھا. بہرحال یہ جو اس وقت اکانومی کے اوپر جو جھوٹ بولا جا رہا ہے, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو مہنگائی کے حوالے سے جو جھوٹ بولا جا رہا ہے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, اور اس کے اوپر اس کی بھی میں نے آپ کے سامنے بریک ڈاؤن رکھ دیا ہے. عمران خان کی جو باقیہ جو ایگزسٹنس ہے وہ فسطائی کیونکہ نیچر کی ایک ایگزسٹنس ہے, تو اس کے اندر بڑی کلیئر واضح بات ہے کہ وہ جھوٹ بولیں گے, جھوٹ کو بار بار رپیٹ کیا جائے گا, اور یہ جو ریپیٹیشن ہے یہ ریپیٹیشن اس حد تک کی جائے گی کہ جو یوتھیولوجی اسکول آف فین فالوئنگ ہے وہ ان کے اوپر ایمان لیں, یقین سے بھی اگلی ڈگری ایمان لیں. جی.